सूबाई हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का एक और दौर नाकाम। मुराद अली शाह ने YTA वक्त से मिलने से इनकार कर दिया। यंग डॉक्टर्स का मुतालबात पूरे न होने तक एहतजाज का ऐलान। जिन्ना अस्पताल में ज़ेर इलाज नवाज शरीफ का तिब्बी मुआयना, मुख्तलिफ टेस्ट लिए गए। बेटी मरियम नवाज ने अस्पताल में वालिद की अयादत की। मेडिकल बोर्ड के सरबराह प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल कहते हैं कि पीर तक टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद किसी नतीजे पर पहुंचने में कामयाब हो जाएंगे। रिहाई के बाद शहबाज शरीफ मुतहर्रिक। हॉस्पिटल में बड़े भाई की अयादत के बाद जाती उम्रा में वालिदा शमीम बेगम से मुलाकात भी की। कहते हैं वालिदा की मोहब्बत और दुआएं ही उनकी असल ताकत का जरिया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का अपोजिशन लीडर को रिहाई पर मुबारकबाद का पैगाम। पाकिस्तान में हद तक इज्जत के कवानीन कमजोर हैं। चीफ जस्टिस कौम पर एहसान करें और इस कानून में रिफॉर्म्स लेकर आएं। काफिले के सदर चौधरी शुजात हुसैन का मुतालबा। कहते हैं कि हमने कभी कर्जा माफ नहीं कराया। गैर मुल्की अखबार का दावा बेबुनियाद है। पुलवामा में खुदकुश हमले की भारतीय साजिश बेनकाब हो गई। फौजियों की हलाकत में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ मुलव्वस निकली। भारतीय एजेंसी ने 10 जनवरी को ऑपरेशन थंडरबोल्ट बारामुल्ला का फैसला किया था। लाहौर के इलाके गाजी रोड पर दोहरे कत्ल की वारदात। जायदाद के लालच में मुलजिम ने फायरिंग करके बहन और भांजे को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस मुकाबले में मुलजिम भी मारा गया। मुलजिम की फायरिंग से SHO समेत 2 अहलकार जख्मी। कराची के इलाके इकबाल मार्केट में पुलिस का छापा। गडानी शिप यार्ड एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल करीम को गिरफ्तारी के दौरान दिल का दौरा पड़ गया। अब्दुल करीम अस्पताल पहुंचने से पहले दम तोड़ गए। झूठा मुकदमा दर्ज किया गया, बेटे का इल्जाम। कराची एयरपोर्ट में मशकूक मोटरसाइकिल सवारों की एंट्री। मोटरसाइकिल सवार बैन अल-अक़वामी रवानगी के लाउंज तक पहुंच गया। एयरपोर्ट में भगदड़ मच गई। ASF एहलकारों ने मोटरसाइकिल सवार को हिरासत में ले लिया। कराची मच्छर कॉलोनी सोराब गोट के करीब स्क्रैप के गोदाम में लगी आग पर काबू पा लिया गया। करोड़ों रुपए मालियत का सामान जलकर राख हो गया। फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियों ने हिस्सा लिया। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक आतिश ज़दगी की वजह मालूम नहीं हो सकी। मुल्क में बारिश का नया सिलसिला शुरू। कोयटा समेत बलोचिस्तान की मुख्तलिफ अजला में बादल बरस पड़े। पहाड़ों पर बर्फबारी। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब समेत बलाई पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं बारिश। महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में इस्लामाबाद, लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद और पेशावर में बादल बरसने की पेशगोई। सुपीरियर स्पोर्ट्स एंड कल्चरल फेस्टिवल 2019 का इनेकाद पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्चिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर की सकाफत के रंग नुमाया। स्पोर्ट्स फेस्टिवल में क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, रस्साकशी समेत मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले जारी। फ्रांस में महंगाई से सताए अवाम को सब्र न आया। पीली जैकेट वालों का 14वें हफ्ते भी एहतजाज। मुश्तइल मुजाहिरीन की तोड़ फोड़। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें। पुलिस ने 15 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। पाकिस्तानियों की आवाज के साथ मैं हूँ महा इकबाल और मैं हूँ शबी हसन। अहलन व सहलन, मरहबा। बिल्कुल। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के तारीखी दौरे पाकिस्तान का दिन नान पहुंचा। वज़ीर आज़म इमरान खान शाही मेहमान का इस्तकबाल करेंगे। दोनों ममालिक के सरबराहान की 1-on-1 मुलाकात के साथ साथ वफूद की सतह पर भी मुलाकातें होने जा रही हैं। इस्लामाबाद को खैर मकदमी बैनर से सजा दिया गया है। पाकिस्तानी आर्टिस्ट ने सऊदी शहजादे का पोर्ट्रेट भी तैयार कर लिया। मोहम्मद बिन सलमान की आमद पर पीर को इस्लामाबाद में आम तातील होगी। स्कूल, कॉलेज और दफातर बंद होंगे।
This is the time to invest in the country. And don't miss the boat. یا اخی مرحبا. اسلام آباد کو خیر مقدمی بینر سے سجا دیا گیا. وزیر اعظم عمران خان سعودی شہزادے کا نور خان ایئر بیس پر کابینہ کے ہمراہ استقبال کریں گے. محمد بن سلیمان صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے ایوان صدر میں ملاقات کریں گے. عشائیہ بھی سجے گا. ان کی وزیر اعظم آرمی چیف اور سینٹ کے وفد سے بھی ملاقات شیڈیول ہے. شہزادہ محمد بن سلیمان کے ہمراہ آنے والے سعودی وزراء بھی اپنے پاکستانی ہم منصبوں سے ملاقاتیں کریں گے. مختلف معاہدوں پر دستخط بھی ہوں گے. This is the time to invest in the country. And don't miss the boat. 18 اور 19 فروری کو ریڈ زون مکمل سیل. اسلام آباد میں عام تعطیل ہوگی. اسکول، کالج اور دفاتر بند رہیں گے. قومی اسمبلی کا 18 فروری کو ہونے والا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا. پاکستانی آرٹسٹ رابعہ ذاکر نے آئل پینٹ سے سعودی شہزادے کے لیے پورٹریٹ. تو پشاور کے چاچا نور الدین نے کپتان چپل تیار کر لیے. مختلف سائز اور رنگوں کے 4 جوڑے وفاقی وزیر فواد چودھری کے حوالے کر دیے گئے. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا دورہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اربوں ڈالر کے تجارتی اور سرمایہ کاری کے معاہدے ہوں گے. سعودی عرب پاکستان میں 5 سال کے دوران 20 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا. 2 سال میں 7 ارب اور 3 سال میں 12 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جائے گی. اسی پر بات کریں گے. ریاض تھیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریاض بتائیے گا کب تک تشریف لے آئیں گے سعودی شہزادے؟ جی، سعودی ولی عہد کی آمد کے حوالے سے تو سرکاری حکام خاموش ہیں، لیکن جو سعودی عرب کے ساتھ اربوں ڈالر کی مفاہماتی یادداشتوں پر دستخط کیے جانے ہیں، اس حوالے سے ہم نے جو دستاویزات حاصل کی ہیں اس کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان 7 MOU کی دستاویزات تیار کی گئی ہیں، جس میں سپورٹس، کلچر، ہاؤسنگ، ٹورزم، سولر اینڈ ونڈ پاور کے منصوبے، یا امیر بادشاہ ڈیم کے لیے فنڈنگ، سیاحت، سپورٹس، میڈیا کوارڈینیشن اور انٹرنل سیکورٹی کے حوالے سے MOU کی دستاویزات تیار کی گئی ہیں. اور یہ اربوں ڈالر کے معاہدے ہوں گے، سمجھوتے ہوں گے جن پر دستخط کیے جانے ہیں. دونوں طرف سے حکام نے دستخط کرنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک جوائنٹ کوارڈینیشن کونسل قائم کرنے کی بھی بات کی جا رہی ہے، جس کے سربراہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور وزیر اعظم عمران خان ہوں گے. اور یہ کوارڈینیشن کونسل جو ہے وہ جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدے ہیں، سمجھوتے ہیں، اس پر عمل درآمد کا جائزہ لے گی اور اس پر عمل درآمد کے حوالے سے وہ اس کو مانیٹر کرے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف معاہدے ابھی ایکسپیکٹ کیے جا رہے ہیں، اس میں امیر بادشاہ ڈیم ہے، مہمل ڈیم ہے پاور سیکٹر میں، اور قابل تجدید توانائی کے معاہدے ہیں. سندھ اور بلوچستان کے ساتھ معدنیات اور سولر اور ونڈ پاور کے معاہدوں پر دستخط کیے جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سرمایہ کاری کے حوالے سے جو پلاننگ کی گئی ہے، پاکستان کی جانب سے ورکنگ کی گئی ہے، اس کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں. اور سعودی ولی عہد کی آمد کے موقع پر ایک بہت ہی اعلیٰ سطحی تقریب میں یہ تمام MOU سائن ہوں گے. بہت شکریہ ریاض تھیم، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اربوں ڈالرز کے تجارتی اور سرمایہ کاری کے معاہدے ہونے جا رہے ہیں. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان تاریخی دورے پر راج پاکستان پہنچ رہے ہیں. ان کے استقبال اور سیکیورٹی کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. جڑواں شہروں کی اہم شاہراہوں پر شاہی مہمانوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے بڑے بڑے بل بورڈز نصب کر دیے گئے ہیں، جبکہ VIP روٹ پر پاکستانی اور سعودی پرچم بھی لگا دیے گئے ہیں. شاہی مہمانوں کا تاریخی استقبال کیا جائے گا. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی پاکستان آمد کے موقع پر اسلام آباد میں سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. ریڈ زون کو مکمل سیل کر دیا گیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد میں 18 فروری کو بھی عام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے.